अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़मीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ तो मैं शुरू कर रही हूँ असीर हिज्र पार्ट 4 बाय वहीबा फ़ातिमा। वो आज फिर अपने कमरे में बंद थी। बाहर से हंसी शटोलों की आवाज़ें आ रही थी। वो गलीज़ निकाहों वाला आदमी अब अक्सर उनके घर पाया जाता था। जब से अफ़गानिस्तान से वापस आया था, यहाँ डेरे लगा लिए थे। सोहन को उससे कराहियत महसूस होती थी। उसके देखने के अंदाज से इतनी सी उम्र में ही घिन महसूस होती थी। तभी वो अब कमरे में बंद थी और बाबा के आने का इंतज़ार कर रही थी। वह आज फिर फलों और खुश्क मेवा जाते से लदा फंदा बहन के दर पर मौजूद था। रहना सहन में रहना सहन में बैठी अपने बालों में से बारीक कंघी से जुएं निकालने में मसरूफ़ थी और वो उसकी पायती पर बैठा ललचाई निगाहों से इधर उधर देख रहा था। क्या बात है मियाँ, दाल में कुछ काला है या पूरी दाल काली है? वो दारा जुआ वो दाराजू अपना बुखार ना किसी को दे। वो सौतेली बहन पर इतनी इनायतें किस लिए करने लगा? वो भी ज़माने की घाघ औरत थी। उसे सरता पैर घूर कर आईब्रो उचकाकर पूछा। वो दरअसल तेरी परियों जैसी बेटी पर दिल आ गया है दारा का। उसे किसी तरह मेरे हवाले कर दे तू। तुझे ना सिर्फ ये घर दिला दूंगा, बल्कि मेरे पास जो आधा किलो सोना है वो भी दे दूंगा, अपनी ज़मीनों का आधा हिस्सा और 20 लाख रुपए नकद। दारा ने अब अपने मतलब की बात कर दी थी। रैना ने उसे सर पैर हैरत से देखा, जिसके बच्चों की भी शादियां हो चुकी थी और वो ऐसा दरिंदा सिफत आदमी था जिसकी 3 3 बीवियां उसे छोड़कर भाग चुकी थी। लगता है बुढ़ा बुढ़ापे में सठिया गया है। अपनी और उसकी उम्र देखी है? कहाँ तू हैवान और कहाँ वो नाजुक जान। मर जाएगी वो। और इतने पैसे कहाँ, क्या मैं कब्र में लेकर जाऊंगी जब उसका बाप ही मुझे मौत के घाट उतार देगा? उसके बाप से दूसरा कत्ल करवाना है क्या? रहना दांत पीस कर बोली। अरे तेरा तो इतना दिमाग चलता है, कुछ करना। मुझे वो चाहिए बस। अच्छा चल, 50 लाख दे दूंगा। वो शैतीन ने कहा तो रैना पल भर को खामोश सी हो गई। अच्छा सोचूंगी कुछ। रैना ने अबीद को अंदर आते देखकर जल्दी से कहते उससे जान छुड़ाई। अबीद अंदर आया तो सामने दारा को देखकर उसके माथे पर बल पड़ गए। अस्सलाम वालेकुम लाला। उसने चापलूसी का मुजाहरा करते हुए सलाम किया, मगर अबीद बिना जवाब दिए अपनी गुड़िया के कमरे की जानिब चला गया। उसकी तो मैं अकड़ ऐसे तोड़ूंगा कि कब्र भी नसीब नहीं होगी। वो दिल ही दिल में तिलमिलाया। अबीद कमरे में दाखिल हुआ तो अपनी नाजुक सी गुड़िया को ऊन की चादर में दबके हुए पाया। आदिल भी मदरसे में था, जो उसका ख्याल कर लिया करता था। आदिल रैना और अबीद का बेटा था, जो उनकी शादी के साल 1 साल बाद ही पैदा हो गया था। वो सोहन का बहुत ख्याल रखता था, मगर अब वो भी गैर मौजूद था। अबीद अपनी शहजादी पर जान छिड़कता था। 10 साल का अरसा कोई कम नहीं अरसा नहीं होता, जो कि अजीब तरह की बेसुकूनी और बेचैनी में गुजरा था। उसे अक्सर ख्वाब आया करते थे कि वो अज़ाब इलाही में मुब्तला है, या ख्वाब में उसे अपनी कब्र से शोले भड़कते हुए दिखाई देते थे। तब वो घबरा कर उठ बैठता। बहुत कुछ गलत करने के एहसास से उसकी नींदें उड़ चुकी थी। वो समझ कर भी समझना नहीं चाहता था जो उसे इशारे मिलते थे। अक्सर अपने ज़मीर के ख्यालात को झटक देता। सोहन, अबीद ने पुकारा। बाबा। सोहन उछलकर अपनी जगह से उठी और अबीद के गले से झूल गई। यहाँ इस तरह क्यों लेटी हो मेरी शहजादी? बाबा, मुझे उस मामा जी से बहुत डर लगता है। उसने सहम कर सच बताया। अच्छा, डरना नहीं। अब मैं उसे मना कर दूंगा, वो हमारे घर नहीं आया करेगा। अबीद ने कहा तो उसकी सियाह शफाफ आंखें खुशी से फैल गई। सच्ची बाबा? वो मासूमियत से बोली। हाँ चलो मेरे साथ। अबीद ने उसका छोटा सा गुलाबी हाथ थामा और उसे अपने साथ बाहर लाया, जहाँ वो अजीब सा आदमी बैठा अपनी उल्लू जैसी गोल गोल आंखों से अबीद के पीछे देखने की कोशिश करने लगा कि सोहन अबीद के पीछे कदरे छुप सी गई थी। अबीद कुछ कुछ जानने लगा था कि वो गैर कानूनी बहुत से खतरनाक धंधों में मलबूस है। क्या हाल है लाला? ये कुछ फल सब्जियां लाया था आपके लिए, उसने फिर से चापलूसी से कहा। इनकी कोई ज़रूरत नहीं हमें, मैं अपने बाल बच्चों के लिए ला सकता हूँ फल और सब्जियाँ। जाते हुए अपना सामान वापस ले जाना, और मुझे पसंद नहीं मेरे घर में कोई गैर आए, तो आइंदा एहतियात करना। अबीद ने जताते लहजे में जब सीधे स्वभाव में उसे बाहर का रास्ता दिखा दिया तो उसकी गोल गोल आंखों में शोले से भड़कने लगे। वो तिलमिलाकर अपनी जगह से खड़ा हो गया। लाला, आप मेरी बेइज्जती कर रहे हैं, वो भड़क कर बोला। इज्जत वाले आए दिन अपनी बहन के घर डेरा नहीं डालते, अबीद ने इत्मीनान से कहा। ये तुम क्या कह रहे हो? होश में तो हो? रहना तिलमिलाकर उठी।
तुम अपनी बकवास बंद ही रखो, अबीद ने उसे झाड़ा। ये बेइज्जती तुम्हें बहुत महंगी पड़ेगी। आपा समझाओ इसे कि मुझसे दुश्मनी मोल लेना खतरनाक हो सकता है। वो हलक के बल चिल्लाया। इन गीदड़ भभकियों में अपना वक्त ज़ाय मत करो, जाओ यहाँ से, अबीद ने संजीदगी से कहा तो वो बकता झकता अपने वहाँ से निकल गया। मैं पूछती हूँ ये तुमने क्या किया, रैना ने चिल्लाकर कहा। चलो गुड़िया, तुम्हें तुम्हारी पसंद की मिठाई दिलाऊं। अबीद ने उसे नज़रअंदाज करके सोहन की उंगली थामी और बाहर की जानिब चल पड़ा। रैना ने खूंखार निगाहों से सोहन की पीठ को घूर कर दिल ही दिल में इंतहाई भयानक और घिनौना मंसूबा बना लिया। यश लाला औज़गुल ने दरवाजे पर धीमे से दस्तक दी और यशम को पुकारते हुए अंदर झांका। आओ आओ गुड़िया, कोई काम था क्या? यशम जो स्टडी टेबल पर बैठा अपनी स्टडी में मुनहमिक था, किताब बंद करके पूरी तरह उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। मुझे ये क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा, वो रूहान सी हुई। ओके, इधर आओ। यशम उसे लिए सोफे पर बैठ गया और बहुत तवज्जो से उसे समझाने लगा। वो उसमें मसरूफ़ था जब अरीब कमरे में दाखिल हुआ, मगर अगला मंजर देख उसका खून खौल उठा, जबकि औज़गुल बेइख्तियार ही यशम के बाजू के पीछे जैसे छुप सी गई थी। ये बिल्कुल बेइख्तियार होने वाला अमल था। अभी अरीब कुछ कहता कि साथ ही कमरे में गुफरान, अनील, वीर और परिहा भी चले आए थे। परिहा ने एक नज़र यशम के पहलू में बैठी औज़गुल पर डाली, मगर पुरसुकून रही, जानती थी वीरा और औज़गुल उसे लाला कहती और मानती थी, जबकि यशम भी उनके बिल्कुल गुफरान की तरह लाड उठाता था। यश लाला, इट्स क्रिकेट टाइम। इतवार होने की वजह से वो सब आज फिर उसके सर पर सवार थे। माफ़ करो मुझे आज, और वैसे भी मैं औज़गुल को पढ़ा रहा हूँ। यश के करारे से जवाब पर उन सब के मुंह बन गए, मगर वो गुफरान थी जो अपनी हर जिद हर धर्मी से पूरी करने के लिए आसमान सर पर उठा लेती थी। ये किताबी कीड़ी भी हमारे साथ खेलेगी। गुफरान उसके सर पर पहुंचकर उसके हाथों से किताबें छीनकर इत्मीनान से बोली, तो वह हस्बे मामूल सहम गई। नो नो गुफरान आपी, मुझे नहीं खेलना आता, उसने हौक से शक्ल बनाकर कहा। खिड़की पर खड़े अरीब सुलेमान खानजादा ने अपने मुंह में सब्ज इलायची रखते एक नज़र उसकी जानिब देखा और अपना रुख फेर लिया। खेलने को कौन बोल रहा है बुज़दिल मेमी गर्ल, तुम्हें बस एम्पायर बनना है। गुफरान ने उसे बाजू से घसीट कर उठाया तो चाह ना चाह उन्हें बाहर लॉन में आना पड़ा। औज़गुल सामने की इनकी कुर्सी पर इत्मीनान से बैठ गई। खेल तो सभी रहे थे और वो थी तो एम्पायर, मगर जब यश ने सिक्सर मारा तो ये वो तालियां बजा बजा कर खुश होती हंसने लगी। वीरा ने दांत पीस कर उसे देखा। यश लाला की चमची, एम्पायर हो तुम तो फिर इस टीम के लिए क्यों हुटिंग कर रही हो? वीरा ने उसे याद दिलाया। ओके ओके, देख रही हूँ ना, उसने हाथ से इशारा करते समझदारी से कहा। सामने खिड़की पर मौजूद एक शख्स ने उसकी मुस्कुराहट पर जहर आलूद निगाह डाली और खिड़की से हट गया। दूसरी तरफ अबीदा सोहन के स्कूल गया हुआ था। मौके का फ़ायदा उठाते हुए रैना ने दारा को अपने घर बुला लिया था। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई और दारा उसके घर में दाखिल हुआ। सलाम आपा, उसने मकरू अंदाज में मूँछों को ताव दिया और रैना के इशारे पर उसके कमरे में चला गया। क्या बात है, क्यों बुलाया है? वो उखड़े अंदाज में बोला। अरे जाने भी दो, उस दिन अबीद के सामने मैं तुम्हारी तरफदारी नहीं कर सकी, मेरी भी मजबूरी थी, नहीं तो चुटिया से पकड़कर घर से बाहर निकाल फेंकता और मेरे बेटे को मेरी सच्चाई बताकर मेरे खिलाफ ही भड़का देता। मगर फिर तुमने जो मुझे पेशकश की उस पर गौर किया तो मुझे एहसास हो गया कि जैसा कि तुमने कहा कि अबीद और उसकी बेटी को रास्ते से हटाने में ही मेरी ऐश हो, तो मैं उस पर राज़ी हो गई और देखो मैंने अपना काम भी शुरू कर दिया। हुमानी खजी से बोली तो दारा के चेहरे पर भी एक मकरूह मुस्कुराहट फैलने लगी। बहुत अच्छा फैसला किया, अभी रास्ते से हट गया तो जो चाहे कर सकती हो, जैसे चाहे मर्जी ऐश कर सकती हो, चाहे अपने आशना शमूस से ब्याह रचा लेना, कोई नहीं रोकेगा। और वो गुलाबी परी आसानी से मेरी हो जाएगी तो तुझे पैसों में भी तोल दूंगा बाबा साहब। हा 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 हा। वो आने वाले वक्त के ख्याल से ही खुशी से भयानक कहे लगाने लगा। मैं तो तुझे ऐसी वैसी चीज़ समझता था, तू तो बहुत पहुंची हुई चीज़ निकली आपा। वो खबासत से हंसा। अरे ऐसी वैसी, 10 साल से सबीत को पागल बनाकर रखा है। बड़ा दुम छल्ला बनता था मेरी सौतन का, आँख में तिनके की तरह खटकती थी वो मेरे।
ایسا کھیل رچایا کہ عبید کو بھی اندھا کر دیا۔ بے وقوف جان ہی نہیں پایا کہ میری سوتن تو بیچاری پاک دامن تھی، وہ تو میرا آشنا تھا شمو، خالی گھر کی چابی میرا آشنا تھا شمو، خالی گھر کی چابی میں نے ہی اسے دی تھی اور خالی کمرے سے نکلا تھا۔ ایسی دھول جھونک کر اسی کے ہاتھ سے اسی کی بے گناہ بیوی کو مروایا کہ مزہ ہی آ گیا۔ رینا نے اپنی گھنونی سازشوں کو فخریہ انداز میں پیش کیا اور باہر گھر جلدی واپس لوٹے عبید کے پیروں تلے سے زمین اور سر سے آسمان کھنچ گیا۔ عبید جو کہ سوہن کو اسکول چھوڑ کر کام پر جانے والا تھا، طبیعت خراب ہوئی تو گھر چلا آیا تھا، مگر اب اسے ایسا لگ رہا تھا کہ اسے اگلا سانس بھی نہیں آئے گا۔ اس کی صحت دن بدن گرتی جا رہی تھی۔ اب سمجھ آیا کیوں وہ مکروہ ڈائن عورت شاید اسے سلو پوائزن دے رہی تھی کہ وہ قطرہ قطرہ تل تل کر ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر جائے۔ عبید کی آنکھوں میں آنسو اور لبوں پر ایک تلخیہ سی مسکراہٹ تھی۔ وہی گھر، وہی جگہ، وہی اوقات، مکافات عمل کا دور کب کا شروع ہو گیا تھا اور اب وقت اپنے آپ کو دہرانے والا تھا۔ اچھا سن، تو آج رات اس کی بیٹی کو اٹھا کر لے جانا، چاہے تو افغانستان ہی لے جانا، ادھر ہی شادی کرنا یا استعمال کر کے آگے بھیج دینا۔ میں شور مچا دوں گی کہ بھاگ گئی کسی کے ساتھ، اور وہ عبید اندھا اب بھی میری ہی بات کا اعتبار کرے گا، دیکھ لینا، رینا نے اطمینان سے کہا۔ مگر یہ بات سن کر عبید کے تن بدن میں آگ لگ گئی تھی۔ اس نے چلہانے پر پڑا سل بتے کا ڈنڈا اپنے ہاتھ میں اٹھایا۔ سالی کتیا بازارو عورت، عبید چلا کر کہتا اندر داخل ہوا اور ان دونوں پر پل پڑا۔ وہ دونوں اسے دیکھ کر بری طرح گڑبڑائے تھے۔ عبید نے دونوں کو ڈنڈے سے دھنکا تھا۔ یہ سب اتنی اچانک ہوا، وہ دونوں سمجھ ہی نہ پائے کہ آخر ہوا کیا ہے۔ جبکہ بیمار عبید میں آج باپ کی روح پھڑپڑائی تھی، تبھی وہ رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ وہ دارا کے گھٹنے کی ہڈی چٹکا چکا تھا، جو چیختا چنگھاڑتا وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ اب عبید نے رینا کو دھنک چھوڑا تھا۔ وہ چیختی چنگھاڑتی اس کے پیروں میں گری تھی۔ معاف کرو مجھے عبید، معاف کرو، ہمارے بیٹے کی خاطر معاف کر دو، اب کچھ نہیں کروں گی۔ اس کی کلائی کی ہڈی چٹک چکی تھی، جبکہ موت آنکھوں کے سامنے ناچتی دکھائی دے رہی تھی۔ تبھی رینا نے ایک پیترا آزمایا۔ مجھے قتل کر کے جیل جاؤ گے تو پیچھے وہ جانور تمہاری بیٹی کو نوچ ڈالے گا، چھوڑ دو مجھے۔ رینا کے کہنے کی دیر تھی جب عبید سچ مچ ہانپتا اس سے دور ہوا اور ایک نفرت بھری نگاہ اس پر ڈالی، جو زمین پر پڑی چیختی چلاتی اپنا بازو پکڑے تڑپ رہی تھی۔ سالی حرافہ، تھانے میں پہلے ہی لکھوا آؤں گا کہ اگر میری بچی کو خروش بھی آئی تو اس کتیا اور اس سور کو پھانسی پر چڑھا دینا۔ پنچایت میں بھی سب کو تم لوگوں کی باتیں بتا دوں گا۔ اب اگر میری بچی پر میلی نگاہ ڈالی تو تجھے کاٹ کر کتوں کے آگے ڈال دوں گا۔ کوئی مکروہ سازش کرنے سے پہلے اپنا یہ انجام سوچ لینا، اور اب اٹھ اور دفع ہو میرے گھر سے۔ عبید حلق کے بل چلایا جبکہ وہ اس کے پیروں میں گر کر معافی مانگنے لگی۔ مجھے معاف کر دو، اس عمر میں کہاں جاؤں گی، فکر نہ کر بے وقوف، تجھے ہی اگلی راہ پہنچاؤں گی۔ میرا کوئی ٹھکانہ نہیں، میرا بچہ رل جائے گا، مجھے اپنے بچے کی وجہ سے عقل آ گئی ہے، اب کچھ نہیں کروں گی، عادل کی قسم، اب کچھ نہیں کروں گی۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر روتی عادل کی قسمیں اٹھانے لگی تو عبید نے اسے ایک لات رسید کر کے خود سے دور ڈھکیلا اور زمین پر تھوکتا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ پیچھے وہ بازو پکڑتی شرربار نگاہوں سے اسے جاتا دیکھتی رہی۔ تجھے تو اب ایسی موت دوں گی کہ موت بھی تجھ سے پناہ مانگے گی، کھچر، مجھے ایک اور موقع دے کر اپنی موت کو کتنی آسانی سے دعوت دے گیا، بے وقوف احمق، ہا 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 ہا۔ وہ سر اور ہونٹوں سے بہتے خون کو نظر انداز کرتی دیر تک قہقہے لگاتی رہی۔ دوسری طرف ان سب کے پیپرز ہو رہے تھے۔ وہ پیپر دے کر باہر نکلی تو ابھی باہر کوئی بھی نہیں آیا تھا۔ اوزگل لان میں چلی آئی اور بینچ پر بیٹھ گئی۔ وہ ویرا یا یشم کا انتظار کرنے لگی کہ تبھی یشم کا کلاس فیلو ارحم اپنے دوستوں کے ساتھ اس کے پاس چلا آیا۔ ہیلو اوزگل۔ ہائے، اس نے روکھے سے انداز میں کہا، تم ادھر بیٹھی ہو جبکہ میں نے ویرا کو انیل کے ساتھ ابھی باہر جاتے دیکھا۔ اچھا، اس نے نیلی آنکھیں پھیلا کر معصومیت سے کہا۔ وہ اتنی بے وقوف واقع ہوئی تھی کہ اس کی جھوٹی بات پر آسانی سے یقین کر گئی۔
तभी औसगुल उनसे जान छुड़वाने को वहां से उठी और फैसला किया कि गेट तक खुद जाकर देखेगी। वो गेट तक आई, तब बहुत अचानक अरहम उसके पीछे से नमूदार होता उसे कलाई से खींचकर बाहर अपनी गाड़ी तक ले आया। उसको सोचने समझने का मौका ही नहीं मिला। वो सख्त किस्म की बौखलाई और अब खौफजदा होकर अपनी कलाई छुड़ाती मज़ाहमत करने लगी। अरहम छोड़ो मेरा बाजू, वो चिल्लाई। ओ कम ऑन औसगुल, चलो ड्राइव साथ करते हैं। ड्राइवर साथ है तो ड्राइविंग पर चलते हैं, वो मस्त होता बोला। उसके दोनों दोस्त हंसने लगे और उसे फड़फड़ाता देख इंजॉय करने लगे, मगर उन्हें ये इंजॉयमेंट ज़्यादा देर देखना नसीब नहीं हुई। जब कटाक की आवाज़ पर अरहम की कलाई की हड्डी चटक चुकी थी, वो बुरी तरह चीखा। अपने सामने अरीब सलेमान खानजादा को देखकर औसगुल की टांगों से रही सही जान भी निकलने वाली हो गई कि वो सुर्ख चेहरे, लाल अंगारा आंखें और माथे की फूली रगें लिए उन लड़कों को घूर रहा था। औसगुल के औसान खता हुए, मगर फिर भी वो हिम्मत करके उसकी जानिब लपकी। लाला, वो भागकर अरीब के पीछे छुप गई। अरहम समेत उसके दोनों दोस्त अरीब की जानिब लपके, मगर अनीब उन पर पल पड़ा। उसके सर में हाथ में पकड़ी कोक की ग्लास की बोतल फोड़ दी। आह! औसगुल उसका लहूलुहान सर देखकर चिल्लाई, जबकि वो तीनों उसको बुरी तरह पीट रहे थे। औसगुल की आंखें खौफ से बाहर को उबलने को हो गई थी। गेट के चौकीदार शोर शराबे से बाहर आए और मामला समझते हुए अरहम और उसके दोस्तों को घसीटकर अंदर मेडिकल कैंप में ले गए। वो मैं अरीब जब उसकी जानिब मुड़ा तो वो खौफ से निकलती जान को संभालते बमुश्किल बोलने लगी, जब उसकी दहाड़ पर फूट फूट कर रोने लगी। स्कूल से बाहर क्यों निकली? किसी को भी अपना हाथ पकड़ने दोगी? वो हलक के बल चिल्लाया और उसके फूट फूट कर रोने पर मजीद पतंगे लगे। वो जबड़े भींच कर रह गया। अरीब ने उसकी कलाई दबोची। आह लाला, वो कुछ कहती, मगर अरीब ने उसे अपनी गाड़ी तक ले जाकर पिछली जानिब का दरवाज़ा खोला और उसे पटकने वाले अंदाज में गाड़ी में फेंका और खुद ड्राइविंग सीट पर बैठकर गाड़ी वहां से लेकर निकल गया। गाड़ी हवाओं से बातें कर रही थी और उसकी रगो जान में जाने क्यों मगर शोले से भड़क रहे थे। खुद पर भी हैरत हो रही थी कि उसे इतने तूफानी भयानक किस्म के गुस्से की वजह क्या थी जो उसकी रगों में उसके खून को उबाल रहा था। वो लड़की थी जिसे अरीब सुलेमान खानजादा अपने दुश्मनों के सिर्फ अव्वल में रखा हुआ था, तो दूसरों के उसे परेशान करने पर या उसे हाथ लगाने पर आखिर उसे क्यों तकलीफ हो रही थी। गाड़ी के पीछे से सिसकियों की आवाज़ अब तक आ रही थी। वो जबड़े भींच कर रह गया। गाड़ी खानजादा मैंशन के पोर्टिको में एक झटके से रुकी। औसगुल को होश आया और वो सीधी होकर तेजी से गाड़ी से निकली, मगर इतनी ही तेजी से अरीब गाड़ी से निकला था। भागने की कोशिश करती औसगुल का बाजू दबोच कर उसे गाड़ी के साथ लगाया। क्यों आई थी गेट से बाहर? जवाब दो। वो फिर से उसके कानों में दहाड़ा। गलती से। आई एम सॉरी लाला। शट अप! नहीं हूं मैं तुम्हारा लाला, कुछ नहीं लगती तुम मेरी, लेकिन आइंदा के बाद मैंने तुम्हें किसी लड़के से बात तक करते देखा तो वहीं जमीन में गाड़ दूंगा, समझी? वो दांत कचकचाकर बोला, गोया अपने दांतों तले आज औसगुल को चबा ही डालेगा। उसकी उंगलियां उसके बाजू में धंसती जा रही थी। औसगुल को लगा उसका बाजू मफलूज हो जाएगा। ये क्या हो रहा है औसगुल? तुम यहाँ? अरीब बच्चा, क्या हुआ है? नायाब, जो उनकी ऊंची आवाज़ें सुनकर उस तरफ चली आई थी, सामने का मंजर देखकर हैरतज़दा हुई। वो जो सबके सामने नायाब और उसकी बेटियों से बिल्कुल हम कलाम नहीं होता था, अब औसगुल का बाजू अपने हाथ में जकड़े उस पर चिल्ला रहा था। नायाब के आ जाने पर अरीब ने एक झटके से उसका बाजू छोड़ा और नायाब की बात का जवाब दिए बगैर लंबे लंबे डग भरता अंदर चला गया। औसगुल भाग कर माँ की आगोश में छुप गई। औसगुल, हुआ क्या है? तुम्हारा तो पेपर था ना, तो तुम यहाँ कैसे? पूरी बात बताओ, आखिर हुआ क्या था? नायब औसगुल को लिए अपने कमरे में ले आई। तब उसने हिचकिचाने के दौरान पूरी बात बताई, जिसे सुनकर नायाब गुल का दिल किया अपना माथा पीट ले। औसगुल, तुम इतनी बेवकूफ़ क्यों हो? अगर वो लड़के तुम्हें गाड़ी में ले जाते तो? यश लाला ने मना किया है ना कि उसके बगैर स्कूल से बाहर नहीं निकलना, तो गेट से बाहर क्यों निकल गई थी? नायब ने उल्टा उसे ही डपटा। पहले अरीब लाला ने मुझे इतना डांटा और अब आप भी डांट रही है, उसने भर्राई आवाज़ में कहते आंखों को झपक झपक कर अपने आंसू अंदर ढकेलने चाहे। सही डांटा उसने तुम्हें। अगर वो वक्त पर नहीं आता तो बोलो क्या करती तुम?
नायाब ने फिर से उसे झिड़का। औसगुल ने मुंह बसोरा और नाराज होकर तकिए में मुंह दे लिया, जिसका मतलब था वो अब खाना भी नहीं खाएगी। नायाब अफसोस से सर हिलाती उसके लिए किचन में खाना निकालने चली गई। वो झटके से उठकर बैठी। हूँ सड़ियल कहीं के, सही कहती है मेरी फ्रेंड्स, तुम्हारे यश लाला बिल्कुल किसी कैंडल की विक्स की तरह है, सॉफ्ट और नर्म, और अरीब लाला बिल्कुल स्टोन मैन। वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ाती जले दिल के फपोले फोड़ने लगी। आज आदिल मदरसे से घर आया हुआ था तो उसकी काफ़ी आवभगत की जा रही थी। वो छोटी सी उम्र में काफ़ी समझदार था और सोहन का बहुत ख्याल रखता था। अबीद और आदिल दोनों एक चारपाई पर बैठे खाना खा रहे थे। रैना चिल्हानी पर ताज़ा रोटी पका रही थी जबकि सोहन उन्हें खाना दे रही थी। वो उन्हें पानी देकर वापस चिल्हानी के करीब आई थी जब रैना उसकी जानिब मुतवज्जा हुई। ए सुन, ये सेवइयाँ बनाई है, तेरे बाबा को पसंद है। ये ज़्यादा सेवइयों वाली प्लेट अपने बाबा को दे और दूसरी वाली भाई को देना, समझी? रैना ने उसे अच्छी तरह समझाया। सोहन ने मासूमियत से सरस बात में हिलाया और ट्रे उठाकर सोहन सहन में कुछ फासले पर मौजूद चारपाई तक आई। माँ के समझाने के मुताबिक उसने बड़ी प्लेट अपने बाबा के सामने रखी और छोटी अपने भाई के सामने। वो दोनों सेवइयाँ खाने लगे। अब वहाँ मौजूद दूसरी चारपाई पर बैठकर रैना और सोहन ने खाना खाया। ये लो गुड़िया, मेरा पेट भर गया, बाकी की तुम खा लो ये सेवइयाँ, अबीद ने शफकत भरे लहजे में कहते सोहन के सामने सेवइयों की प्लेट रखी तो रैना के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी। इस बुलबुल को कुछ हो जाता तो उस दरिंदे दारा ने उसकी बोटियाँ नोच खानी थी। वो खामोश ही रही। आदिल और अबीद बातों में मसरूफ हो गए। सोहन खाना खाकर सेवइयों की जानिब मुतवज्जा हुई जब रैना ने चारपाई के नीचे झुककर पानी का गिलास उठाने के बहाने बाजू मार कर उसके हाथ से प्लेट नीचे गिरा दी। सोहन बुरी तरह बौखला गई। अरे अंधी हो गई हो क्या, प्लेट तोड़ दी, ढंग से खाना भी नहीं खा सकती, रैना ने उसे जानबूझकर झिड़का। बकवास बंद कर अपनी, अबीद ने एक नागवार निगाह उस मक्कार औरत पर डाली। कोई बात नहीं मेरी दही रानी, जाओ और डाल लाओ, पड़ी होगी, आबिद ने नरमी से कहा। नहीं बाबा, मैं बाद में खा लूंगी, सोहन ने नरमी से कहा तो अबीद ने इस बात में सर हिला दिया। रैना ने जल्दी से बर्तन समेटे और सारे बर्तन जल्दी से धो दिए। उसे जाने किस बात की जल्दी थी। बर्तन धोकर वो हाथ साफ करती अंदर कमरे में आई जहाँ वो तीनों ही बैठे थे। मैं ज़रा पड़ोसियों के घर जा रही हूँ, उनकी गाय मर गई है तो अफसोस करने जाना है। वो लापरवाही से इतला देकर चादर ओढ़कर बाहर निकलती चली गई। मकसद सिर्फ मौके वारदात से फरार हासिल करने का था कि उसे तो कुछ मालूम ही नहीं होगा कि अबीद को हुआ क्या था। उसके जाने के कुछ देर बाद ही अबीद को अपना दम घुटता हुआ महसूस हुआ। पेट के अंदर जैसे दर्द के उबाल उठने लगे। एकदम खांसी आई तो वॉशरूम में गया। खून की उल्टी से वो समझ गया मौत का वक्त करीब है। वो तो चाहता था उसके गुनाहों का कुफारा यूं अदा हो कि उसे हिना से भी ज़्यादा भयानक मौत नसीब हो। और अब तो उस औरत के तेवर देख कर ही वो समझ गया था कि अबीद ने उसे घर से निकाल भी दिया तब भी वो उसे ज़्यादा देर जीने नहीं देगी। तभी वो अपनी बच्ची के लिए ज़्यादा तो नहीं, कुछ इंतज़ाम तो कर ही चुका था। मरने वाले को शायद पता चल जाता है कि उसका आखिरी वक्त करीब है। वसवसे और धड़के पहले ही सताने लगते हैं, मौत आस पास मंडलाने लगती है। हुआ भी तो यही था। उसे अपनी बिल्कुल भी फिक्र नहीं थी, अगर थी तो सिर्फ और सिर्फ अपनी मासूम परी की। वो जल्दी से बाहर निकला। आदिल मेरे बेटे, मेरी तबीयत ख़राब है, मैं तुम्हें कुछ ज़रूरी बातें बताने वाला हूँ, गौर से सुनो और ग्रह बांध लो। अगर मैं कहीं चला गया तो पीछे से बहन का ख्याल रखना, उसकी हिफाजत करना। उसे लेकर फ़ौरन अहमदाबाद दादी के घर चले जाना और उन्हें कहना उसे उसके मामू के पास भेज दे। उसे अपनी माँ और उस जानवरदारी से बचा लेना मेरे बेटे। अभी इतने गहरे गहरे सांस लेते कहा। शायद चंद सांसों की मोहलत बाकी थी। ये कीमती सांसें उनकी बेटी के लिए कितनी प्यारी थी। सोहन की मासूम निगाहों में हिलकोरे लेते डर ने अबीद पर वाजे किया। आदिल उन्हें छोड़कर किसी की मदद लेने को बाहर भाग गया। वो बुरी तरह रो रहा था। पीछे सोहन ने सहम कर उन्हें देखा। बाबा, ऐसे क्यों कह रहे हैं आप कहीं नहीं जाएंगे, मैं कहीं नहीं जाने दूंगी आपको। सोहन ने उनका बाजू दबोच लिया जैसे कि वो उन्हें रोक ही लेगी। हौसला कर पगली और गौर से सुनो मेरी दही रानी, तुम्हारी दादी के पास तुम्हारी माँ का संदूक है, उसमें तुम्हारी माँ का जेवर और एक खत है। मेरे जाने के बाद तुम्हारे बाबा का नाम अशरफ कमाल होगा।
وہ خط تم نے اپنے بابا کو دینا ہے، تم نے اس صندوق کا کسی کو نہیں بتانا، اپنی ماں کو بھی نہیں۔ اسی صندوق میں ایک پرچی ہے جس پر اشرف کمال بابا کا پتہ لکھا ہے۔ سوہن میرا حکم ہی ہے یہ، تم نے کیسے بھی کر کے، کسی طرح بھی ہمت کر کے، چاہے کسی کی مدد لے کے اپنے اشرف بابا کے پاس چلے جانا ہے، یہاں نہیں رہنا، کیسے بھی کر کے یہاں سے نکلنا ہے، بزدلی نہیں دکھانی، ڈرنا نہیں، ہمت اور سمجھداری سے خود کو ہر مصیبت سے بچانا ہے، سمجھ رہی ہو نا میری بات؟ عبید نے ہانپتے ہوئے آنکھیں کھلی رکھنے کی تگ و دو کرتے اسے جھنجھوڑ کر سمجھایا۔ ہاں ہاں بابا، میں وعدہ کرتی ہوں، جیسے آپ نے کہا میں ویسا ہی کروں گی۔ ابھی شاید اپنی گڑیا کے منہ سے چند الفاظ سننے کے لیے ابھی تک ہوش میں تھا۔ یہ سنتے ہی سوہن کی گود میں لڑھک گیا۔ سوہن چیخ چیخ کر رونے لگی۔ تبھی عادل اور وہ مکار عورت کمرے میں داخل ہوئے۔ وہ عادل کو دکھانے کو جھوٹے بین ڈالنے لگی۔ میں رکشے والے کو بلا لایا، بابا کو ہسپتال لے کر چلوں ماں؟ عادل چلایا تو رینا کو تو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ بھانڈا پھوٹ جانے کے خدشے پر وہ بلبلا اٹھی، مگر بیٹے کے سامنے ناٹک کرنا بھی ضروری تھا۔ ارے بلاؤ رکشے والے کو، میں انہیں ہسپتال لے کر جاؤں، بلند آواز میں بولی۔ میں بھی ساتھ جاؤں گا۔ عادل کی بات پر تو وہ مزید سفید پڑ گئی، مگر دماغ میں 100 طرح کے فطور بھرے تھے جو ہر دفعہ ہر مشکل وقت سے نکال لیتا تھا۔ ارے تم میرے ساتھ جاؤ گے تو بہن کا خیال کون رکھے گا؟ تمہارے بابا نے کہا ہوگا نا کہ اس کا خیال رکھنا، اگر اسے پیچھے سے کچھ ہو گیا یا کسی نے کچھ کہہ دیا تو کیا منہ دکھاؤ گے اپنے بابا کو؟ وہ بھررائی ہوئی آواز میں بولتی ہوئی انتہائی مکاری سے ڈرامہ رچانے لگی۔ پھر عادل خاموش ہو گیا۔ وہ رکشے والے کے ساتھ کھینچ تان کر عبید کو ہسپتال لے کر گئی۔ ڈاکٹر نے دیکھتے ہی پہچان لیا کہ مریض کو زہر دیا گیا ہے، مگر اس نے ہسپتال پہنچتے ساتھ ہی دارا کو بھی وہاں بلا لیا تھا۔ دارا نے ڈاکٹر کا منہ ڈرا دھمکا کر اور پیسے سے بند کر دیا۔ رہنا اور دارا کے کہنے پر ڈاکٹر نے علاج کرنے کی بھی زحمت گوارا نہیں کی۔ عبید نے ہسپتال میں ایڑیاں رگڑ رگڑ کر اپنی جان دے دی۔ ڈاکٹر نے ڈیتھ سرٹیفکیٹ پر موت کی وجہ ہارٹ اٹیک لکھ دی اور ڈیڈ باڈی رہنا کے حوالے کر دی۔ یہ وقت کتنی ظالم چیز ہے نا، جو انسان کے کیے گناہ نہ بھولتا ہے، نہ اسے بھولنے دیتا ہے، موت کی طرح اس کا تعاقب کرتا، اسے آئینہ دکھاتا رہتا ہے کہ دیکھو تم نے کب کیا کیا، جو لوٹ کر تم تک آیا۔ یہ وقت کیسے انسان کے کالے اعمال اسے سوز سمیت اس کے منہ پر دے مارتا ہے۔ رینا اطمینان سے اس کی میت گھر لے آئی۔ گھر آ کر ہی عبید کے گھر والوں کو اور بچے کچے رشتہ داروں کو اس کی موت کی اطلاع دی۔ وہ اتنی بے وقوف نہیں تھی کہ ہسپتال میں ہی اطلاع دے کر کسی کو بھی بھنک لگنے دیتی۔ وہ بال بکھیرے میت پر بین کرنے لگی۔ اگر سچ میں کسی کی دنیا اندھیر ہوئی تھی تو وہ عادل اور سوہن تھے۔ عادل کو چپ سی لگ گئی تھی، جبکہ سوہن کی دلدوز چیخیں سن کر ہی کسی کی آنکھ بھی نم ہو رہی تھی۔ رہنا نے دونوں بچوں کو نیند کی دوا دے کر سلا دیا تھا۔ عبید کی آخری رسومات ادا کر دی گئی تھی۔ آج 10 سال بعد پھر سے میت کے گھر سے ہنسی ٹھٹول کی آوازیں گونج رہی تھی۔ وہی وقت، وہی گھر، وہی واقعے، مگر اپنے مقام پر۔ وقت کے پیروں تلے اگر کبھی مظلوم کا سر کچلا جاتا ہے تو باری ظالم کی بھی آ ہی جاتی ہے۔ دوسری طرف پیپرز ہو چکے تھے، تقریباً سب کا ہی رزلٹ شاندار رہا، اور اب وہ اپنے کمرے میں اپنا سامان پیک کر رہا تھا۔ جب پریحا دندناتی اس کے کمرے میں داخل ہوئی، یشم سلطان خانزادہ نے ایک ناگوار نظر اس پر ڈالی۔ پریحا، تمہیں کتنی بار کہوں کہ کہاں جا رہے ہو تم؟ مجھے بتایا بھی نہیں، تم میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہو یش؟ وہ آتے ساتھ ہی نم آنکھیں لیے اس سے الجھ پڑی۔ یش نے حیرت سے اسے دیکھا۔ میں ابھی سے سرحد پر جا کر نہیں بیٹھ رہا پریحا، یہ کیسا بیہیویئر ہے؟ یشم نے سنجیدگی سے کہا۔ اب اسے الجھن ہونے لگی تھی، عجیب طرح کی اریٹیشن۔ اس کا ہر وقت کا سر پر مسلط رہنا اب اس کی طبیعت پر گرا گزرنے لگا تھا۔ طبیعت میں عجیب مقدور بھری ہو جاتی۔ تو پھر کہاں جا رہے ہو؟ ابھی میں اور اریب لالا فی الحال پاکستان جا رہے ہیں، بابا اور داجی سے ملنے، اس کے بعد واپس آ کر ٹریننگ کے لیے چلے جائیں گے۔ ہماری اسٹڈی بھی ادھر ہی کنٹینیو ہوگی۔ کوئی پرابلم ہے؟ وہ سپاٹ لہجے میں بولا۔ یش، میں بھی پاکستان چلوں گی تم لوگوں کے ساتھ، وہ التجائی لہجے میں بولی۔ اتنی جلدی ٹکٹس اور تیاری کیسے ہوگی؟ یشم نے کہا۔
تو تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ وہ بری طرح چلائی۔ یشم سلطان خانزادہ نے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر سے اپنی پیکنگ کی جانب متوجہ ہوا۔ اب اسے کیا بتاتا کہ اسی سے تو چھپانے کو یہ بات سیغہ راز میں رکھی ہوئی تھی۔ سرپرائز دینا تھا پاکستان میں بی جان کو، اور مجھے معلوم ہے پھوپھو جانی کوئی بات زیادہ دیر تک بی جان سے چھپا نہیں سکتی ہے، یشم نے اطمینان سے کہا۔ اچھا سنو نا یش، پلیز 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 اپنی ٹکٹس 1 ویک کے لیے ڈیلے کر دو۔ میں اپنی ٹکٹس کروا کر تیاری کر لوں تو ساتھ چلیں گے نا؟ ویسے بھی میرے کالج کو تکلیف تھی جو ایک پریکٹیکل لیٹ کر دیا، ابھی وہ بھی کرنا ہے مجھے۔ پریہا نے ایک اور زج کر دینے والی فرمائش کی۔ یشم نے اپنا غصہ کنٹرول کیا۔ تمہارا دماغ خراب ہے پریہا، ہمیں پاکستان سے آ کر یہاں سے جانا ہے تو اتنا ٹائم ویسٹ نہیں کر سکتے۔ یشم نے اسے ہری جھنڈی دکھائی۔ وہ آخری حربے کے طور پر رونے لگی، مگر اب کی بار یشم نے اس کا رونا بھی نظر انداز کر دیا۔ وہ اس کی کزن تھی، اسے احساس تھا، مگر آنے جانے کتنے سالوں کے لیے انہوں نے اپنی فیملی سے دور رہنا تھا، تو یہ سب تو برداشت کرنا ہی تھا۔ پھر پریہا کے لاکھ احتجاج کے باوجود یشم، سائمہ بیگم اور اریب پاکستان چلے گئے تھے۔ وہ ایک عورت نم آنکھوں سے اسٹیج کی جانب دیکھ رہی تھی، جہاں اس کا 14 سالہ بیٹا انتہائی خوشالحانی سے تلاوت قرآن پڑھ رہا تھا۔ محفل میں ایک سکوت سا طاری تھا، حتیٰ کہ اسکول کے شرارتی بچے تک اب ادب و احترام اور انتہائی سکون اور خاموشی سے تلاوت سن رہے تھے۔ اس خاتون کی آنکھوں میں نمی تھی، اور یہ چمک خوشی کے آنسوؤں کی تھی۔ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئی تھی۔ اس نے اپنی اکلوتی اولاد کی مثالی تربیت کی تھی۔ یہ بچہ اس کی زندگی کی ریاضت، اس کی قربانیوں کا حاصل تھا۔ وہ اخلاق و اوصاف میں بالکل ایک مثالی کردار بن چکا تھا۔ اس نے اپنی اولاد کو اس کے باپ کی طرح حیوان بننے سے بچا لیا تھا، اور اس پر وہ بے انتہا خوش تھی۔ مس سعدیہ، آپ کے بیٹے کی آواز بہت خوبصورت ہے، مسز علی نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر مسکرا کر کہا، اور سعدیہ نے وہ تعریف آہستگی سے سر ہلا کر بڑے حق سے وصول کی۔ تلاوت کے بعد وہ دائیں ہاتھ میں اسٹوڈنٹ آف دی ایئر کا ایوارڈ لے کر، فرسٹ پوزیشن کی ٹرافی بائیں ہاتھ میں لے کر اسٹیج کے نیچے سعدیہ کے پاس آیا۔ خوش ہے مما؟ اس خوبصورت بچے نے مسکرا کر اپنی ماں سے انتہائی معصومیت سے پوچھا۔ بہت زیادہ، سعدیہ نے اسے اپنے سینے میں بھینچ لیا۔ وہ اپنی ماں کی ممتا بھری آغوش میں سکون سے آنکھیں موند گیا۔ دوسری طرف آج عبید کی قرآن خوانی تھی۔ محلے کی تمام خواتین صحن میں چادریں بچھا کر بیٹھی قرآن مجید پڑھ رہی تھی۔ افسوس کرنے آنے والیوں کا تانا باندھا بندھا ہوا تھا۔ رینا ان عورتوں میں گھری بیٹھی تھی۔ جب عادل اپنی ماں سے نظر بچا کر اسے باہر لے کر آیا، پھر وہ اسی خاموشی سے اسے لے کر گھر کی دہلیز پار کر گیا۔ وہ تو شکر ہے کہ وہ ایبٹ آباد کے ہی ایک مشہور مدرسے میں پڑھتا تھا، اور وہاں اس کا آنا جانا لگا رہتا تھا، اسی لیے اسے تمام راستوں کا بخوبی علم تھا، حتیٰ کہ دادی کے گھر کا بھی معلوم تھا۔ وہ اسے لیے ایبٹ آباد پہنچا۔ دادی نے دونوں بچوں کو سینے میں بھینچ لیا۔ بشیرہ بی بی، عبید کی ماں، اور اس کے بچوں کے لاکھ ہنگامہ مچانے کے باوجود یہ لوگ ثابت نہیں کر سکتے تھے کہ عبید کی موت غیر فطری تھی۔ وہ لوگ رینا کے رنگ ڈھنگ سے ہی سمجھ گئے تھے کہ ضرور وہ کچھ نہ کچھ چھپا رہی ہے۔ رینا کے سر پر جب سفید چادر اوڑھنے لگے تو اس کے الفاظ یہ تھے، مجھے مت دو یہ سفید چادر، میں نے نہیں بیٹھنا کسی عدت ودت میں۔ کل قرآن خوانی کے بعد ہی سارے مہمانوں کو اس ظالم عورت نے کہا، جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا، اب جاؤ سب اپنے اپنے گھر۔ سارے مہمان جا چکے، تب یہ لوگ بھی دکھی دل کے ساتھ واپس آ گئے تھے۔ عادل نے دادی کو باپ کے آخری الفاظ بتائے تو اس نے سوہن کو اندر کمرے میں بھیج دیا۔ عادل سوہن کو دادی کے پاس چھوڑ کر مدرسے چلا گیا۔ پیچھے جب رینا کو عادل کی حرکت کے بارے میں معلوم پڑا تو وہ بل کھا کر رہ گئی، مگر مجبوری یہ تھی کہ وہ سگے بیٹے کو کچھ بول بھی تو نہیں سکتی تھی۔ ہاں، مگر اگلے دن ہی تنتناتی بشیرہ بی بی کے گھر دھڑلے سے چلی آئی، اپنا ادھورا مقصد پورا کرنے۔ یہ ایبٹ آباد کی ایک چھوٹی سی بستی کے دن کا منظر تھا۔ وہ دونوں جینس کی بلو پینٹس میں، بلیک ہوڈی میں یوں ہی باتیں کرتے بازار میں گھوم رہے تھے۔ یشم ایک بکس اسٹال کرتے قریب آ کر کھڑا ہوا۔ اس کا بیٹ
اس کے ہاتھ میں تھا اور وہ مقصود طریقے سے اسے اپنے ہاتھ میں گھما رہا تھا۔ وہ کتابوں کی ورق گردانی کرنے لگا جب اریب ایک دکان پر کھڑا مختلف اسپورٹس کی چیزیں دیکھ رہا تھا۔ تبھی بازار میں ایک ہلچل سی مچی۔ یشم نے حیران ہو کر ادھر ادھر دیکھا جہاں بھگدڑ سی مچ گئی تھی۔ اریب نے یشم کی جانب دیکھ کر ایک آئیبرو اچکائی جسے کہنا چاہتا ہو کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، مگر یش نے کندھے اچکا کر لا علمی کا اظہار کیا۔ چچا، یہ ہلچل سی کس چیز کی مچی ہے؟ اس نے دکاندار سے پوچھا۔ ارے بیٹا، ادھر کیوں کھڑے ہو؟ دکان کے اندر آ جاؤ، تمہیں باہر کھڑا دیکھا تو مار دیں گے۔ یہ دارا کے آدمی ہے، ناک میں دم کر رکھا ہے، آئے دن بھتہ وصول کرنے پہنچ جاتے ہیں۔ دکاندار نے کہا تو فی الحال وہ دونوں دکان کے اندر چلے آئے، مگر ان دونوں پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ تو چچا، پولیس کچھ نہیں کرتی؟ قانون کہاں سویا ہے؟ ارے جانے دو بچے، یہاں کا قانون، جو ایماندار پولیس والا ان کے خلاف کارروائی کرتا ہے اسے راستے سے ہٹا دیتے ہیں، باقی سب ان سے ملے ہیں، سب غریب کی حق حلال کی کمائی کو مل بانٹ کر حرام بنا کر کھا لیتے ہیں۔ وہ بزرگ سا آدمی اداسی سے بولا، مگر چچا، میں نے ابھی دیکھا ان کے پاس تو اسلحہ بھی نہیں ہے، تو لوگ اتنا ڈر کیوں رہے ہیں؟ ان سے مقابلہ کیوں نہیں کرتے؟ اریب نے بھی حیرت سے پوچھا تھا۔ بس بچے، ان گنڈوں کے کون منہ لگے؟ جو لگتا ہے اسے چاروں مل کر اس بری طرح پیٹتے ہیں کہ ہڈیوں کا سرما بنا دیتے ہیں۔ وہ ابھی بتا ہی رہے تھے، تبھی 3 سے 4 آدمی اس دکان کے باہر آئے تھے۔ اب کیا کہنا پڑے گا کہ لاؤ بھتہ دو؟ ان میں سے ایک نے پاٹدار آواز میں بدتمیزی سے کہا۔ وہ جو اندر تھے اپنے منہ پر رومال باندھ کر چچا کے پیچھے باہر ہی آئے تھے۔ نہیں ملے گا کوئی بھتہ وتہ، اب جاؤ یہاں سے، یشم نے غراتے ہوئے کہا۔ وہ ان ٹین ایج مگر دراز قد لڑکوں کو ایسے کہتے دیکھ قہقہا لگا کر ہنس پڑے تھے، مگر نہیں جانتے تھے سامنے موجود لڑکے بلیک بیلٹ ہے۔ نہ کاکا نہ، نئی جوانی کا سرور چڑھا ہے، تبھی اتنی بڑھ کے مار رہے ہو؟ دیکھنا کہیں بھری جوانی میں لولے لنگڑے ہو کر نہ بیٹھ جانا۔ ان میں سے ایک نے قہقہا لگاتے ہوئے انتہائی حقارت سے کہا۔ چلو پھر اپنے ایک ہی باپ کی اولاد ہو تو آج ہماری موجودگی میں ان چچا سے بھتہ وصول کر کے دکھاؤ۔ اریب نے اپنی پاکٹ سے اپنی مخصوص منی سائز کی سیزر نکالی اور اس کا انگوٹھے والا سوراخ شہادت کی انگلی میں پھنسا کر اسے مخصوص طریقے سے انگلی میں گھمانے لگا۔ ارے بچے، یہ کیا کر رہے ہو؟ پردیسی لگتے ہو، کیوں مفت میں الجھ رہے ہو؟ بابا نے ان کے قریب آ کر کہا، مگر وہ اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہ ہوئے۔ آخر ان میں سے ایک گنڈا ان کی جانب لپکا، مگر یش نے گھما کر بلہ اس کے سر میں دے مارا۔ یہ ضرب اتنی زور آور اور طاقتور تھی کہ وہ اسی پل دکاندار کے قدموں میں ڈھیر ہو گیا۔ پورے بازار نے یہ حیرت انگیز نظارہ دیکھا تو حیرت سے دنگ لوگ جو دکانوں میں دبک کر بیٹھے تھے اب سب باہر نکلنے لگے۔ اب دوسرا گنڈا ان کی جانب لپکا۔ اریب کا ہاتھ بجلی کسی تیزی سے چلا اور اس کی ٹانگ کی گوشت کو چیر گیا۔ وہ خون سے لت پت ٹانگ لیے اب زمین پر پڑا چنگاڑنے لگا۔ غرض جو باقی 2 بچے تھے ان کی بھی حال ان سے مختلف نہ تھی۔ اریب اور یشم اپنی ٹانگوں سے ان کی دھلائی کر رہے تھے اور ان کی یہ آہ بکا پورا بازار سنتا رہا۔ اریب نے یش کو وہاں سے نکلنے کا اشارہ کیا، دونوں وہاں سے تیزی سے نکلنے لگے۔ تب وہ بچے جو اپنی مجبوری کے تحت چھوٹے چھوٹے اسٹال لگاتے تھے خوش ہو کر کلیپنگ کرنے لگے۔ ایک بچے نے اس کا ہاتھ تھاما۔ بھیا، آپ کون ہیں؟ اس کی سبز آنکھوں میں حیرت تھی۔ بیٹ مین، یش نے جھک کر مسکراتی آنکھوں سے کہا۔ اس بچے کے ہاتھ میں اپنا بیٹ پکڑایا اور وہ لوگ دیکھتے ہی دیکھتے وہاں سے اوجھل ہو گئے۔ دوسری طرف میں پوچھتی ہوں اماں، آخر میرے بچوں کو میرے ساتھ بھیجنا ہے کہ نہیں؟ رہنا نے درشتگی اور انتہائی بدتمیزی سے بشیرہ بیوی کو گھور کر کہا، جو سوہن کے کمرے کے سامنے چارپائی لگا کر بیٹھی تھی۔ وہ شکست کھائی ناگن کی طرح ادھر ادھر پھنکارتی پھر رہی تھی۔ دارے نے جینا حرام کیا ہوا تھا، زندگی عذاب کر چھوڑی تھی اور اسے کوئی موقع نہیں مل رہا تھا کہ وہ اس دل بھر کی لڑکی کو اس کے آگے پھینک آئے۔ جب وہ نہیں جانا چاہتے تمہارے ساتھ تو یہاں سے دفع کیوں نہیں ہو جاتی تم؟ بشیرہ بی بی نے نفرت و حقارت سے اس ڈھیٹ صفاق عورت کی جانب دیکھا جو جانے اب دل میں کیا کفر پالے بیٹھی تھی۔ وہ بے بس و لاچار تھی۔ بوڑھی جان آخر کب تک اس کا مقابلہ کرے گی کہ اس کے ڈر سے تو باقی بچوں نے بھی اس گھر سے ہاتھ اٹھاتے ادھر کا رخ کرنا بند کر دیا تھا۔ اب صرف عادل تھا، جو روز مدرسے سے جلدی گھر واپس آ جاتا تو انہیں کچھ تسلی ہو جاتی۔
جب میرے بچے ادھر ہے تو میں اکیلی اپنے گھر میں کیوں جاؤں؟ میں بھی ادھر ہی رہوں گی، وہ پھنکار کر بولی اور جا کر چلہانی پر بیٹھ کر عادل کے لیے روٹی پکانے لگی۔ عادل خاموشی سے گھر واپس آ رہا تھا۔ وہ جانتا تھا سوہن کو یہاں لانے والی حرکت کے بعد سے اس کی مکمل نگرانی کی جا رہی ہے، اور وہ اب ہر روز سوہن کے یہاں سے بھی نکالنے کی ترکیبیں سوچتا رہتا تھا۔ یہی سوچ لیے وہ گھر پہنچا تھا جہاں ماں اس کے لیے روٹی پکا رہی تھی۔ اس نے ایک ناگوار نظر ماں پر ڈالی۔ بھلا ایسی باتیں کہاں چھپتی ہے جنہیں بظاہر اس کی ماں نے اس سے چھپا لیا تھا، کیونکہ اس کے بابا عبید کو غسل دینے والے اسی کے قاری صاحب تھے، جبکہ وہ بھی غسل دینے والوں میں شامل تھا۔ تو اپنے بابا کا کہیں سے نیلا کہیں سے جامنی ہوا جسم، منہ اور ناک سے نکلنے والی جھاگ اور نیلے چہرے سے ہی معلوم پڑا۔ اس کے شک پر قاری صاحب کی سرگوشیوں نے یقین کی مہر ثبت کر دی جب انہوں نے کہا، عادل، یہ ہارٹ اٹیک سے ہونے والی موت نہیں ہے بچے، ضرور کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے۔ تب غور سے سوچنے پر پتہ چلا اس دن ماں نے سیوئیاں بنائی تھی۔ بابا اپنے والی سیوئیاں سوہن کو دینا چاہتا تھا تو وہ گر گئی تھی۔ بہت کچھ غلط ہونے کا احساس نے عادل کو غم سے نڈھال کیا ہوا تھا، مگر وہ پھر بھی اب تک سوہن کے خیال سے خاموش ہی تھا۔ عادل پتر، گرم گرم کھانا کھا لیں۔ پہلے کھانا دادی کو دو ماں، اس نے ہاتھ منہ دھوتے ہوئے سنجیدگی سے کہا۔ بشیرہ بیوی نے جانثار کرنے والی نگاہوں سے پوتے کو دیکھا، جو سچ شکر کے خاندان میں کسی پر نہیں گیا تھا، خاص کر اپنی ماں پر۔ ہاں ہاں دے رہی ہوں، اس کے کہنے پر رینا کو چاہنا چاہ بڑھیا کو بھی بھگتنا پڑا۔ اب تو بھی کھا لے، اس نے پھر اسے پیار سے چمکارا۔ چنگیزی میں میری اور آپی کی روٹی ڈال دے، میں آپی کے ساتھ ہی کھانا کھاؤں گا۔ اس کی پھر سے اس فرمائش پر رینا کے تن بدن میں آگ لگی۔ وہ دانت کچکچا کر رہ گئی۔ میں نے بھی ابھی تک روٹی نہیں کھائی، رینا نے اسے جتایا۔ تو آپ تو پکا رہی ہیں تو سب سے اینڈ میں ہی کھائیں گی نا، عادل نے سنجیدگی سے کہتے چنگیری اٹھائی اور اندر چلا گیا۔ رینا کا بس نہ چلا اندر جا کر اسے کچا چبا جاتی، جس کے لاڈ اٹھانے میں اس کا بیٹا اس سے بغاوت کرنے پر تلا بیٹھا تھا، لیکن کچھ سوچ کر وہ خاموش ہی رہی تھی اور اگلے دن کا انتظار کرنے لگی۔ اگلی صبح عادل کے مدرسے جانے کے بعد وہ گھر کے کام کاج میں مشغول ہو گئی۔ بیٹا رانی، عادل کی وجہ سے اس گھر کے اندر کچھ نہیں کیا جا سکتا، مگر تمہیں تو اس بل سے باہر نکالا جا سکتا ہے بلبل۔ اس نے خباثت سے سوچا اور بڑی چالاکی سے واٹر کولر کا صاف شفاف پینے والا پانی کیاری میں انڈیل دیا۔ ہر روز شام کو عادل ہی الیاسی مسجد کے فلٹر سے صاف پانی بھر کر لاتا تھا۔ سوہن باہر نکل، اس کی پاٹ در آواز سن کر سوہن، جو دادی کے کمرے کی صفائی کر رہی تھی، باہر نکلی۔ دادی ظہر کے بعد کھانا کھا کر سو رہی تھی۔ جی؟ اس نے سنجیدگی سے آ کر پوچھا، دل میں خوف زدہ بھی تھی۔ یہ سارا صاف پانی مجھ سے غلطی سے گر گیا، ویسے بھی باسی ہو رہا تھا تو کولر دھو دیا۔ سارا دن کیا پئیں گے؟ جا کر مسجد کے فلٹر سے اسے بھر کر لے آ۔ لیکن ماں، عادل نے باہر جانے سے منع۔ چٹاخ! ایک زناٹے دار تھپڑ نے سوہن کی بولتی بند کر دی۔ رینا نے اس کی موٹی گھنی چٹیاں پکڑ کر کھینچی۔ عادل تیرا باپ ہے یا میں تیری ماں؟ جا منحوس، جا کر وہ کر جو میں کہتی ہوں، رینا چلائی۔ سوہن نے بھیگی پلکوں سے جلدی سے وہ کولر پکڑ لیا۔ اسے یاد ہی نہیں تھا اس نے اپنے بابا کی غیر موجودگی میں اس عورت سے کتنے تھپڑ کھائے تھے۔ اب تو گنتی بھی نہ کر پاتی۔ درمیانے سائز کا کولر بھر کر وہ چلے گی کیسے؟ اسے اٹھائے گی کیسے؟ مگر وہ یہ اس بے حس عورت سے نہیں پوچھ سکتی تھی۔ تبھی کولر لے کر باہر نکل گئی۔ رینا نے ہونٹوں پر ایک مکروہ مسکراہٹ لیے اسے باہر نکلتا دیکھا اور فون نکال کر جلدی سے ایک نمبر ڈائل کرنے لگی۔ اوائل نومبر کے دن چل رہے تھے، مگر ایبٹ آباد کی ٹھنڈ رگوں میں خون منجمد کرنے والی تھی۔ وہ کافی کا مگ لیے فارم ہاؤس کی بیک سائڈ پر نکل آیا تھا۔ یہ فارم ہاؤس اس مقام پر تھا جہاں الیاسی مسجد کا نظارہ بخوبی دیکھا جا سکتا تھا۔ ان کا فارم ہاؤس پہاڑ کی چوٹی پر تھا اور نیچے وادی میں ایک چھوٹی سی بستی تھی۔ پہاڑ پر بلند و بانگ چیڑ کے درخت تھے۔ یشم سلطان خانزادہ اس بات سے سخت جھنجھلا جاتا تھا کہ وہ امریکہ جانے کے بعد سے آخر لہر سلطان پور اپنی حویلی بیت السلطان میں جانے کی بجائے ہر مرتبہ ادھر کیوں آتے تھے۔ اندر دوپہر کے کھانے کے بعد بھی جان اور داجی اریب کے
अरीब को घेरे बैठे थे। वो साइमा बेगम और सुल्तान साहब दूसरे कमरे में बैठे थे। तब वो उन्हें छेड़ते हुए कि अपने मामा बाबा को प्राइवेसी देना चाहता है, वो भी कॉफ़ी का मग हाथ में लिए बाहर निकल आया। सुनहरी धूप जिस्म को बहुत भली महसूस हो रही थी। वो कॉफ़ी पीते पिछले लॉन का गेट क्रॉस करके बाहर निकल आया। कुदरत के बहुत खूबसूरत मनाजिर थे, वो खो सा गया था। वो उन्हीं नज़ारों में खोया रहता अगर कुछ फासले पर बने दरख्तों के पास ही मौजूद झाड़ियों से सरसराहट महसूस न होती। कौन है वहाँ? वो कप एक पत्थर पर रखकर आगे बढ़ा। वो डरी सहमी मस्जिद तक पहुंची थी। घर से निकलकर तेजी से दिमाग चलाया, तभी घर से आते मेन रास्ते की बजाय घूम फिर कर दूसरे रास्तों से मस्जिद तक आई। उसके पहुंचते पहुंचते असर की नमाज का वक्त हो गया था। उसने जल्दी से कूलर भरा। जान तो तब हवा हुई जब उसकी नज़र नमाजियों के बीच मौजूद दो गोल गोल उल्लू जैसी आंखों पर पड़ी। वो बहुत बुरी तरह खौफजदा हुई थी। तभी आधा भरा हुआ कूलर उठाकर खड़ी हुई और दारा, जो अपनी चील जैसी निगाहों से उसे ही देख रहा था, उसी के सामने नमाजियों का एक हुजूम गुजरा। वो लोग गुजर चुके तो उसने अपनी उल्लू जैसी निगाहों से इधर उधर देखा और वो वहां से गायब थी। साली! बाज इंसानों की ज़बान तले बदबूदार गटर होता है। वो जब भी बोलते हैं गंद ही बाहर निकलते हैं। उस गलीज आदमी के मुंह से मुग़लज़ात का एक तूफान सा निकला। वो कुत्ते की तरह इधर उधर उसकी बू सूंघने लगा। सोहन उससे खौफजदा होकर कूलर उठाकर मस्जिद के पिछली तरफ से मुखालिफ सिम चली आई थी। अभी वो और भागती जब झाड़ियों के करीब से गुजरते उसके पाँव में एक कीकर का मोटा कांटा बुरी तरह पेवस्त हो गया था। उसके मुंह से हल्की सी चीख चीख बरामद हुई और वो रोती हुई उधर ही बैठती चली गई। मगर उसका ये इत्मीनान गारत हुआ जब एक भारी आवाज़ अपने करीब से आती सुनाई दी। कौन है वहाँ? यशम ने ज़रा आगे होकर देखा तो झाड़ियों के करीब वो मैरून मकामी लिबास में छोटी सी लड़की थी, जो अपनी शफाफ आंखों में पानी भरे एक पत्थर पर बैठी थी। वो अपना पाँव अपनी गोद में लेकर बैठी थी और उसके पाँव में एक कांटा चुभा हुआ था। यशम सुल्तान आगे बढ़ा तो वो बुरी तरह खौफजदा हुई और वो ठिठक कर वहीं रुका। सोहन ने निगाहें उठाकर अपने दाएं जानिब देखा तो वो एक लड़का था, जो ब्लू जीन्स और वाइट टी शर्ट में बेतहाशा वजीह शख्सियत का हामिल था। मगर वो फिर भी किसी अजनबी के अपने पास होने के एहसास से बुरी तरह खौफजदा हो गई थी। तभी उठकर भागने की कोशिश की, मगर बेसुध वो मुंह के बल गिरने वाली थी जब उसने लपक कर उसका बाजू पकड़ा और उसे वापस पत्थर पर बिठाकर फौरन अपना हाथ पीछे खींच लिया। ये बात सोहन ने बड़ी गहराई से नोट की थी। अरे लड़की, धीरज रखो, धीरज। क्या हुआ है? शाम के इस वक्त इधर झाड़ियों में क्या कर रही हो? और ये चोट कैसे लगी? रेशम सुल्तान ने ढलवान से नीचे उतरकर उसके सामने पंजों के बल बैठते हुए नरमी से पूछा। उसे अंदाजा हो गया था कि सामने वाली मासूम सी गुड़िया बहुत ज़्यादा खौफजदा है। अब मुझे बताओ क्या हुआ है? यशम ने उसकी डबडबाती आंखों में झांका। यशम आंखों में इस कदर नरमी थी कि सोहन को और तो कुछ ना सूझा, अपनी बेबसी और बुजदिली पर फूट फूट कर रो दी, जिसकी वजह से यशम बुरी तरह गड़बड़ाया था। तुम्हारा पाँव जख्मी है, तुम्हें दर्द हो रहा है, इसीलिए रो रही हो? यशम जानता था वो इस वजह से हरगिज नहीं रो रही। कुछ तो गम था जो उसकी आंखों में हिलकोरे ले रहा था। इन शफ़ाफ़ सियाह आँखों में कुछ तो था जो इंतहाई गैर मामूली था। मगर फिर भी उसका ध्यान बटाने को बोल दिया तो सामने से सोहन ने भी बकरी की तरह इस बात में सर हिला दिया। अच्छा, अपने पाँव से चप्पल निकालकर अपना पाँव इस पत्थर पर रखो, रेशम ने फिर से नरमी से कहा। सोहन ने एक नज़र उस अजनबी की तरफ देखा। उसके अंदाज में नरमी और एहतराम था। बहुत अचानक माहौल तब्दील हुआ था। अब उसे खौफ भी महसूस नहीं हो रहा था। ये जाने कैसे हुआ? उन शहद रंग आंखों में कुछ तो बहुत मीठा था कि वो किसी रोबोट की तरह वहाँ इत्मीनान से बैठी उसकी हर बात माने जा रही थी। तुम घबराओ नहीं, मैं इसे अभी निकाल दूंगा। खौफजदा मत हो, मैं ये ठीक करके तुम्हें तुम्हारे घर भी छोड़ आऊँगा। तुम्हारा घर किधर है? यशम ने पाँव का बगौर मुआयना करते हुए उसे बातों में उलझाया। वो मस्जिद के नीचे जो चश्मा बहता है, उस चश्मे के दाएं जानिब जो बस्ती है, मैं वहाँ रहती हूँ। मैं मस्जिद के फिल्टर से पानी भरने आई थी और वो, यहाँ तक बोलकर उसकी ज़बान को ब्रेक लग गया। और वो क्या? यशम ने उसके पाँव को सीधा करके उसे मज़ीद बोलने पर उकसाया। वो मेरी सौतेली माँ का भाई है ना। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। वो मेरे पीछे आ रहा था तो मैं इधर भाग आई। सोहन ने शर्मिंदगी से उसे बताया, जैसे इस सब में सारा कसूर उसका था।
तो तुम उसकी शिकायत क्यों नहीं लगाती? यशम ने कांटे पर गिरफ्त मजबूत की। किससे लगाओ शिकायत? मेरे बाबा अल्लाह के पास चले गए हैं और आदिल अभी छोटा है। आह! बात करते करते कांटा झटके से खींचे जाने पर उसके मुंह से दर्दनाक चीख बरामद हुई, जिसे सुनकर वो घबराया था। इट्स ओके, कुछ नहीं हुआ, देखो अब ये ठीक हो जाएगा। यशम ने अपनी जेब से अपना रुमाल निकाल कर उसके पाँव पर मजबूती से बांध दिया। अब ठीक है? यशम ने उसकी जानिब देखा, जिसके सफ़ेद चेहरे पर अब शिद्दत ज़ब्त से पूरी तरह गुलाबी हो गया था। आप कौन हैं? कुछ देर बाद सोहन को अब पूछने का ख्याल आया। मैं इस आउट हाउस में रहता हूँ। यशम ने अपने अकब में ऊंचाई की जानिब इशारा किया। तुम्हारा नाम क्या है? यशम ने उससे कदरे फासले पर एक पत्थर पर बैठते हुए पूछा। वक्त गुजरने का एहसास बिल्कुल नहीं था उसे। यहाँ वक्त गुजारना बहुत अच्छा लग रहा था। मेरा नाम सोहन अबीद है। सोहन ने धीमे से अपनी चप्पल अपने नाजुक से गुलाबी पाँव में फंसाते हुए कहा। मेरा नाम यश है। यशम यश सुल्तान ने इत्मीनान से बताया। ये कैसा नाम है? उसने मासूमियत से आंखें टिपटिपाते हुए कहा तो यशम गहरा मुस्कुरा दिया। पूरा नाम तो मेरा यशम सुल्तान खानजादा है, मगर मेरे खास दोस्त मुझे यश कहकर बुलाते हैं। यश ने इत्मीनान से कहा और उसकी पूरी बात समझकर सोहन की आंखें हैरत से फैल गई। आपका मतलब मैं आपकी खास दोस्त हूँ? सोहन ने अपनी हैरत का बरमला इजहार भी कर डाला। यस, इत्मीनान भरा जवाब आया। उसकी हैरत से फैली आंखें उसे बेतहाशा क्यूट लग रही थी। वो कब बनी? उसने मजीद हैरत से पूछा। अभी अभी, जब मैंने तुम्हारे पाँव से कांटा निकाला। दोस्त ऐसे ही तो होते हैं ना, जिंदगी से हर दर्द भरा कांटा निकाल कर बाहर कर देते हैं। वो कहते हुए मुस्कुराया। तुम बनोगी ना मेरी दोस्त? उसने पूछा तो सोहन ने भी जाने क्यों मगर बिला झिझक जज्बात में सर हिला दिया। वो जो काफ़ी रेज़ो रो रहता था, कभी किसी से खुद से गुफ्तगू भी नहीं करता था, उसने आज खुद को कहते सुना। वैसे भी यशम सुल्तान खानजादा को जानने वाले अगर उसे इतना बोलते देख लेते तो वो वैसे ही हैरत से अपनी उंगलियां दांतों तले चबा डालते। मुझे अब जाना होगा, माँ मारेगी। सोहन फिर परेशान हुई। चलो मैं छोड़ कर आता हूँ। यशम उठा और उसने उसका वाटर कूलर उठाया। वो आहिस्ता आहिस्ता चलने लगी। वो उसे घुमाकर उन रास्तों से घर वापस लेकर गई थी जहाँ से दारा से टकराने के चांसेस बहुत कम थे। अपने घर के करीब पहुंचकर वो ठिठक कर रुकी। वो है मेरा घर, सोहन ने झिझकते हुए बताया। कहाँ? सामने वाले का शानदार महल नुमा आउट हाउस, और कहाँ वो ईंट गारे से बना छोटा सा घर। तुम जाओ अब। तुम्हारी मदर मुझे देखकर 100 तरह के सवाल करेगी और तुम्हें गुस्सा भी ना होना और तुम्हें गुस्सा भी ना हो। मैं यहीं से वापस लौट जाता हूँ। कल तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। तुम आउट हाउस आना, मैं तुम्हें अपनी मम्मा और घर वालों से मिलवाऊँगा। ठीक है, वो कहती कूलर जूतों उठाकर अपने घर की जानिब बढ़ी। वो पैंट की पॉकेट्स में हाथ दिए उसे निगाहें ओझल होने तक देखते रहा। दारा का मुँह गुस्से से पागल हुआ कुत्ते की तरह चिंगाड़ रहा था। उस कुछ इस तिल भर की लड़की के आज फिर से हाथ से निकल जाने का गुस्सा था और कुछ अपने आदमियों की हालत देखकर उस पर तो जैसे आसमान ही टूट पड़ा था। दोनों जानिब की शिकस्त से उसके सीने पर सांप लौट रहे थे। वो मंजर से ऐसे गायब हुई थी कि उसकी लाख ढूंढने पर भी नहीं मिली थी। तभी अब वो बुरी तरह तिलमिला रहा था। मैं पूछता हूँ, कौन थे वो छोकरे जिन्होंने बरसों की बनाई दहशत खौफ हटाकर तुम लोगों की कुत्ते जैसी हालत कर दी, लोगों के दिलों से खौफ निकाल दिया हमारा। वो मुंह से कफ उड़ाता उन्हें अपला तो घूसों के जद में रखे हुए था। माफ़ कर दो सरदार, माफ़ कर दो। वो अब मैं उसके सामने खिंगिया रहे थे। अब तब माफ़ करूँगा जब उस डायन को सबक सिखाऊंगा। उसके बेटे की वजह से मेरा शिकार मेरे हाथों से निकल गया। जाओ उस आदिल की जाकर टांगे तोड़ दो, उसे इतना मारो कि बस सांस बाकी बचे। उस शैतान सिफत आदमी ने अपने बंदों को एक नया हुक्म सादिर कर दिया। सुबह का वक्त था। उस छोटे से ईंट गारे से बने मकान से धुएं से उठ रहे थे। रैना ने गंदम के खालिस आटे से बने ताज़ा सुर्ख पराठे पर अचार की फाक रखकर चाय का कप आदिल को पकड़ाया। और भी बना दे माँ, आदिल ने कहा और चंगेरी उठाकर अंदर सोहन के पास चला गया। रैना फिर आग बगोला हुई। रात दारे का फ़ोन आया था। उसने धमकी दी थी कि अगर आज वो बुलबुल उसके हत्थे नहीं चढ़ी तो वो रैना के साथ बहुत बुरा पेश आएगा और उस पर पानी की तरह पैसा बहा चुका था, मगर वो उसका काम सरंजाम नहीं दे रही थी तो उसे गुस्सा आ रहा था। तभी अब वो फिर से तरकीबें सोचने लगी कि कैसे उसे घर से बाहर भेजा जाए।
आदिल नाश्ता करके मदरसे चला गया। पूरा दिन वो दिमाग लड़ाती रही कि क्या किया जाए। आखिर दोपहर को दारे का फ़ोन भी आ गया, जो सांप की तरह फनकार रहा था कि सोहन को फ़ौरन घर से बाहर निकालो। तब तकरीबन ज़ोहर के बाद रैना ने सोहन को बाजार से घी चीनी लेने जानबूझकर भेज दिया। वो बाहर निकलते हुए खौफजदा थी, मगर माँ से मुंह पर थप्पड़ खाने के इरादे नहीं थे। तभी चुपचाप बाहर निकल आई। उसके साथ रात आदिल ने उसे समझाया था कि कुछ लोग उसका ताक़ुब करते हैं, तो उसे खुद ही कोशिश करनी होगी यहाँ से निकलने की, या अपने मामू तक ये बात पहुँचाने की कि वो उसे आकर ले जाए। उसे लिए वो एक आखिरी कोशिश करना चाहती थी अपने दोस्त यश से बात करके। वो अच्छा था, उसकी ज़रूर मदद कर सकता था, इसीलिए उसने सोच लिया था कि वो उसकी मदद लेगी। तभी घर से बिना चूचरा किए बाहर निकल आई। सिया मकामी फराक में दुपट्टा सर पर ओढ़े वो गलियों से गुजरकर बाजार जा रही थी, जब एक गली में सामने से वो शैतान आता दिखाई दिया। छुपन छुपाई खेल रही हो गुलाबी परी, तो खेल लो, मगर ज़्यादा देर मुझसे छुप नहीं पाओगी, उसने खबासत से कहा। सोहन उल्टे पैरों भागी। वो तेज़ी से भाग रही थी। आज फिर इत्तेफाकन उसी जानिब था जहाँ उस दिन गई थी। उसी जानिब का रुख किया था जहाँ उस दिन गई थी। वो आज उसके पीछे ही भाग रहा था। मैं कहता हूँ रुक जाओ सोहन, वो शैतान दहाड़ा। वो 12 साला सियाह आंखों वाली गुड़िया तेज़ी से अब्दाबाद के इलाके की एक छोटी सी बस्ती के पीछे बने दरख्तों के दरमियान भाग रही थी। आज फिर वो खबीज़ बुढ़ा दारा उसका पीछा कर रहा था। उसे तो एक बहुत अहम काम सरअंजाम देने जाना था, जब रास्ते में वो मनहूस उसका रास्ता काट गया और मुख्तलिफ आवाज़ें कसता उसका पीछा करने लगा। वो भागते हुए आज फिर से बहुत दूर निकल आई थी। तभी अचानक एक पत्थर से उलझकर बुरी तरह गिरी थी। पाँव और सर पर चोट लग गई थी। वो उसके सर पर पहुंच चुका था। कहाँ तक भागोगी मेरी गुलाबी परी, लो पकड़ लिया, वो खबासत से कहता उसकी जानिब हाथ बढ़ाने लगा। सोहन ने अजियत से आंखें बंद की, जब बहुत अचानक फिजा और जंगल दारा की दिलखराश चीखों से गूंज उठा था, क्योंकि उसका हाथ कलाई से टूटकर बाजू से लटक रहा था। सोहन ने आंखें उठाकर देखा। बैटमैन। सोहन हैरत और सदमे से बड़बड़ाई। अभी रात ही तो आदिल ने उसे उनके बारे में बताया था कि बाजार में क्या हुआ था। पूरी बस्ती के टीनेज नौजवान लड़के लड़कियों में आजकल उसी सुपरमैन के ही तो चर्चे हो रहे थे। सामने ही वो ब्लैक पैंट ब्लैक हुडी में मुंह पर रुमाल बांधे इत्मीनान से खड़ा, एक हाथ में अपना बैट मखसूस स्टाइल में घुमाता, एक हाथ हुडी की पॉकेट में डाले अपनी सुर्ख हैबतनाक ब्राउन आंखों से दारा को घूर रहा था। ए कौन हो तुम, छटाक भर के छोकरे, क्योंकि सामने खड़ा लड़का अपने हुलिया और जसामत से लगभग टीन एज दिखाई दे रहा था। जो मुझसे उलझ रहे हो, और तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई मुझ पर हाथ डालने की? तुम वही हो ना जिसने बाजार में मेरे आदमियों को मारा था? मैं छोड़ूंगा नहीं तुम्हें, वो झटपटा कर बोला। सामने उसने बोलने की जहमत गवारा नहीं की थी, क्योंकि वो खुद नहीं बोलता था, अक्सर उसका बैट ही बोलता था। उसने अपना बैट उठाकर दारा को बैट से ही वहाँ से दफा हो जाने का इशारा किया था। तुम्हें तो मैं देख लूँगा, वो दांत पीसता, इतना अच्छा मौका हाथ से जाने पर और अपना हाथ तुड़वा लेने पर बकता झुकता वहाँ से भाग खड़ा हुआ। पहले तो सोहन हौक सी बनी ये सब कार्रवाई देखती रही, मगर अब खुद जब उस अजनबी के साथ तन्हा रह गई तो बौखला कर उठने लगी, जब नाजुक पाँव पर चोट ने दोबारा उसे लड़खड़ाने पर मजबूर कर दिया। तभी सामने वाले ने तेजी से उसका बाजू थामा था। कौन हो आप? सोहन ने सुनहरे माथे पर आते पसीने के कतरों को साफ करते हुए कहा। बैटमैन। गंभीर सी सरगोशी ही थी। उसने उसे बाजू से थाम कर बड़े पत्थर पर बिठाया। आहट महसूस हुई तो वो चौंका। सोहन। आदिल की आवाज़ गूंजी थी उसे पुकारते हुए, वो जो आज मदरसे से दोपहर का खाना खाने के बहाने से घर चला आया था। सोहन की घर गैर मौजूदगी पर माँ पर गरज बरस कर बाहर उसे ढूंढ रहा था, पूछते हुए इधर तक चला आया था। भाई, सोहन चिल्लाई और अपनी मौजूदगी का पता दिया। पीछे मुड़कर देखा तो वो जैसे वहां अचानक आया था, बिल्कुल ऐसे ही अचानक गायब हो गया था। आदिल उस तक पहुंचा तो उसे डांटने लगा। सोहन ने सारी तफसील बताई। आदिल के साथ घर वापस जाते हुए बार बार पीछे मुड़कर देखती रही, ये जाने बगैर कि 2 ब्राउन आंखों ने भी उसका दूर तक ताक़ुब किया था। इधर वो फिर से अपने अड्डे पर पहुंचकर चीख चिंगाड़ रहा था। झाड़ियों में छुपकर बैठे उसने आदिल को सोहन को घर वापस लेकर जाते दांत खचखचाए थे।
اس کے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ وہ عادل ہی ثابت ہو رہا تھا جسے سبق سکھانا لازمی تھا۔ اس عادل کی ہڈیوں کا آج کچمر بنا دینا، اور وہ بلے والا کہیں بھی نظر آئے تو اسے گولی مار دینا، سمجھے؟ وہ حکم صادر کرتا اپنے ٹوٹے ہاتھ پر پٹی بندھوانے لگا۔ وہ رات عشاء کے بعد مدرسے سے گھر واپس آ رہا تھا جب ایک گلی سے گزرتے 3 ہٹے کٹے آدمی اس کے سامنے آئے۔ عادل نے سنجیدگی سے انہیں دیکھا۔ وہ جانتا تھا یہ لوگ اس کی نگرانی کیا کرتے ہیں تاکہ وہ سوہن کو لے کر خود ہی لاہور نہ چلا جائے۔ عادل اب اپنی فاش غلطی پر پچھتاتا تھا کہ کیوں وہ سوہن کو یہاں لایا۔ ڈائریکٹ لاہور ہی لے جاتا تو اب اسے سوہن کو یہاں سے نکالنے میں کوئی مشکل پیش نہیں آ رہی ہوتی، اور اب وہ انہیں پہچان چکا تھا، یہ دارا کے آدمی تھے۔ کیا بات ہے، راستہ کیوں بند کیا ہے؟ ہٹو سامنے سے، عادل نے سنجیدگی سے کہا۔ وہ ایک لمحے کی دیری کیے بغیر عادل پر پل پڑے۔ عادل کو تو پل بھر کو کچھ سمجھ نہیں آئی، مگر پھر اس نے خود کو بچانے کی اور مقابلہ کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ ایک بچہ تھا اور وہ ہٹے کٹے آدمی بزدل کم ظرف ایک بچے کو اپنی بربریت کا نشانہ بنا رہے تھے۔ عادل کی چیخیں گونجنے لگی۔ اریب اور یشم جو واک پر نکلے تھے، ایک بچے کی چیخیں سن کر بھاگ کر وہ آواز کی سمت میں دوڑے۔ کون ہے وہاں؟ چھوڑو بچے کو! کل والے اس جن کی دہاڑ پر جس نے انہیں سیزر سے ادھیڑ دیا تھا، پھر سے وہی آواز سن کر ان کو اپنی روح عنصری پر پرواز کرتی ہوئی محسوس ہوئی۔ ارے بھاگو! ان میں سے ایک نے کہا، اور عادل کو وہیں چھوڑ کر بھاگنے لگے، مگر تب تک وہ 2 جن ان کے سروں پر پہنچ چکے تھے۔ اریب اور یشم نے ایک مرتبہ پھر سے درگت بنائی تھی۔ عادل تو زخمی ہوا تھا مگر اپنے پیروں پر اٹھ کر کھڑا تھا، مگر وہ تو اب اس قابل بھی نہیں رہے تھے کہ بلے کی آہنی ضربوں نے ان کی ٹانگوں کا بھرکس نکال دیا تھا۔ وہ تڑپتے پھڑکتے لڑکھڑاتے وہاں سے فرار ہو گئے تھے۔ بزدل بغیرت! اریب نے دانت پیسے۔ وہ دونوں اب اس بچے کی جانب متوجہ ہوئے تھے۔ تم ٹھیک تو ہو؟ یشم نے قریب آ کر نرمی سے پوچھا۔ اس نے اثبات میں سر ہلایا، مگر اس کے ہونٹ اور ماتھے سے خون رس رہا تھا۔ جسم کا کافی حصوں پر سجن اور نیل بھی پڑ گئے تھے۔ چلو تمہیں تمہارے گھر تک چھوڑ آئے۔ یشم نے اس کا ہاتھ تھاما۔ وہ دھیمے قدموں سے ان کے ساتھ چلنے لگا۔ یہ لوگ کون تھے اور تمہیں کیوں مار رہے تھے؟ اریب نے پوچھا۔ مجھے نہیں معلوم، عادل نے سنجیدگی سے کہا۔ وہ اپنے گھر تک آیا تو یشم بے تحاشا چونکا۔ یہ تو وہی گھر تھا۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ گھر کے اندر داخل ہونے سے پہلے عادل نے انہیں پیچھے مڑ کر شکریہ ادا کیا تو یشم مسکرا دیا۔ وہ گھر کے اندر داخل ہوا تو وہ دونوں واپس پلٹ آئے، مگر اریب اسے دیکھے گیا جو بار بار پیچھے مڑ کر دیکھ رہا تھا جیسے کسی چیز کی کھوج میں ہو۔ واٹس رانگ ود یو یش؟ اریب نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ کچھ نہیں، وہ خواہ مسکرا دیا۔ پریحا کی یاد آ رہی ہے جو ایسے عجیب بیہیو کر رہے ہو؟ کہو تو فون کر کے بلا لیتا ہوں، سر کے بل دوڑی چلی آئے گی۔ اریب نے اسے چھیڑا۔ جسٹ شٹ اپ! یشم نے سنجیدگی سے کہا تو وہ مسکرا دیا۔ اپنا قبلہ درست رکھو یشم سلطان خان زادہ، تمہاری حرکتیں مجھے مشکوک کر رہی ہیں۔ اپنا قبلہ بدلنے کی کوشش کی تو پریحا قیامت برپا کر دے گی۔ اریب نے اسے بالا ہی بالا سمجھانا چاہا، بھلا اس یشم سلطان خان زادہ کی کوئی بات چھپی رہ سکتی تھی؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ کل اسے اس چھوٹی سی لڑکی کے ساتھ پتھر پر بیٹھے فر باتیں کرتا دیکھ حیرت کے سمندر میں غوطہ-زن ہوا تھا، مگر اسے ڈسٹرب نہیں کیا۔ مگر اب اس کا کھویا انداز اور اس گھر کو دیکھ کر چونکنے نے اریب کو یہ بات کرنے پر مجبور کر دیا، مگر یشم پل بھر کو رکا اور انتہائی ناگواری سے اسے دیکھا۔ یشم سلطان خان زادہ اس ٹورنٹو کا نام ہے جو اس دنیا میں کم از کم کسی کا پابند نہیں۔ یشم سلطان خان زادہ کسی کی بند مٹھی میں موجود کوئی موتی نہیں، وہ تو ایک آزاد پرندہ ہے جو خالص اپنی مرضی کا مالک ہے۔ اس کے جذبات کسی کے غلام نہیں، پریحا خان زادہ کے بھی نہیں۔ نہ میں نے کبھی اس سے کوئی آس امید دلائی ہے۔ اس کا خود غرضی بھرا جنون بے معنی ہے۔ میں اسی نقطے کو اپنا مرکز مانوں گا جس پر میرے دل کی پکار مہر لگائے گی۔ تبھی خود کو پریحا خان زادہ سے میلوں دور رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یشم نے اریب کو 2 ٹوک الفاظ میں اپنے دل کا حال بیان کر دیا۔ اگر یشم سلطان خان زادہ کسی کا پابند نہیں تو آج صبح سے اس جنگل میں کسی کے انتظار میں پتھر کی طرح کیوں جم کر بیٹھا تھا؟ اریب کی بات نے اسے لاجواب کر دیا۔ کچھ بند ایسے بھی تو ہوتے ہیں
کچھ بندے ایسے بھی تو ہوتے ہیں جو بڑے بڑے منظور طوفانوں کو اپنا پابند کرتے باندھ دیتے ہیں۔ وہ دھیمے سے مسکرا کر بولا، یہ الفاظ میں نے یشم سلطان خانزادہ کے منہ سے سنے ہیں نا؟ اریب نے اسے بے یقینی سے دیکھا۔ یس، وہ پھر مسکرا دیا۔ اس کی یہ دھیمی سی مسکراہٹ اسے مزید جاذب نظر اور پرکشش بنا رہی تھی۔ شرم کرو یشم سلطان خانزادہ، وہ بچی ہے، 8-10 سال چھوٹی ہوگی تم سے۔ اریب نے اسے شرم دلانی چاہی۔ ٹریننگ سے واپس لوٹنے پر نہیں رہے گی بچی، اس نے اطمینان سے جواب دیا۔ انبلیویبل، اریب نے کہا تو وہ دونوں ہنس کر آؤٹ ہاؤس کی جانب بڑھ گئے تھے۔ اب اس کے آگے کی کہانی میں آپ کو اگلی قسط میں سناتی ہوں کہ آگے کیا ہوگا، کہ عادل اپنی بہن کو اس کے ماموں تک پہنچا پائے گا، کیا یشم اور اریب انہیں بچا سکیں گے، آگے کیا ہوگا۔ اس کہانی کو جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہیں۔ کہانی بڑی ضرور ہے لیکن بہت ہی انٹرسٹنگ ہے۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آ رہی ہوگی۔ اگر پسند آ رہی ہے تو شیئر کرنا بالکل نہ بھولے، چینل کو سبسکرائب کر لے، بیل آئیکن کو ضرور دبا دے۔ اگلی قسط میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔